बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर मिस सदफ और आज का जो हमारा सबक है उसकी हम इब्तिदा करते हैं और देखते हैं कि आज के हमारे हासिलात ताल्लुम क्या है। सो डियर टीचर्स, आज के सबक के लिए बच्चों ने हर्फ जीम की पहचान करनी है आवाज़ों के थ्रू, क्योंकि आपको पता है हम अस्वात की मदद से पढ़ाई कर रहे हैं, यानी अस्वात सुन के हम उनकी शक्ल लिखना सीख रहे हैं और अस्वात को सुन के हम उनके से रिलेटेड जितनी भी वोकैबुलरी आसपास सराउंडिंग में उनके माहौल में मौजूद है उनको हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं। इसलिए आज के जो हमारे हासिलात ताल्लुम हैं उनमें भी अस्वात का जिक्र है। हरूफ तहज्जी की इब्तिदाई अशकाल लिख सकें, कैसे लिख सकें, जब वो उर्दू के हरूफ तहज्जी के अस्वात सुनेंगे, उनको पहचान सकेंगे, तो उसके बाद वो उनको लिखना भी सीखेंगे। इस सबक का जो डिटेल लेसन प्लान है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। टीचर्स आप वहां से इसको गो थ्रू करके अपने लेसन को मजीद बेहतर बना सकते हैं और अगर आपको लगता है कि किसी एक्टिविटी को इसमें और ऐड होना चाहिए तो आप ज़रूर कर सकते हैं। ये हमारी तरफ से एक सजेस्टेड लेसन प्लान है जिसको आपने एग्जीक्यूट करना है टू अचीव द ELOs। तो आज प्यारे बच्चों, हमारी कौन सी ऐसी स्किल्स हैं, कौन सी ऐसी महारतें हैं जिनके ऊपर हम काम करने लगे हैं। हमने आज कुछ बोलना सीखना है, कुछ पढ़ना सीखना है और उसके बाद उसको लिखने की भी मशक करनी है। तो हमने इन चारों मशक के लिए कौन सी आवाज़ या किस टॉपिक पे आज हम बात कर रहे हैं, वो है हर्फ ज की आवाज़ की पहचान। तो टीचर्स, आपके लिए जो टीचर्स नोट दिया गया है इसको एक दफ़ा देख लीजिए। इसमें जो वोकैबुलरी के लिए आपको इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, इन इंस्ट्रक्शंस को आप मज़ीद बेहतर करके अपने लेसन को इम्प्रूव कर सकते हैं। सो प्यारे बच्चों, अपनी किताब का सफ़ा नोट कीजिए। ज़रा जो मेरे पास स्क्रीन पे सफ़ा मौजूद है अपनी किताब में खोल के देखिए, क्या वही मौजूद है आपके पास? हाँ जी। तो आज हम जो सफ़ा कर रहे हैं उसके ऊपर कुछ तस्वीर बनी हुई हैं, कुछ राइटिंग आपके लिए दी गई है, घर का काम है और टीचर्स नोट है। तो जब आपका ये पेज रेडी हो जाए तो मेरे साथ जो है इन आने वाली तस्वीर के बारे में जो आपको नज़र आ रही है स्क्रीन पर, कुछ फ्लैश कार्ड्स ले आए। टीचर्स सेंड द चिल्ड्रन टू द लाइब्रेरी। उन्हें कहें कि लाइब्रेरी से जाके जो ज की आवाज़ वाले अल्फाज जो इनको आवाज़ नज़र आ रही हैं किताब में, जग और जहाज़ की, उनके फ्लैश कार्ड्स अगर इनके पास मौजूद हैं तो अच्छी बात है, आप उनको ले आएँ ताकि बच्चे जो हैं वो उनको इस्तेमाल करके जो आज की इब्तिदाई आवाज़ है उसकी शक्ल को पहचान सकें। सो प्लीज़ पॉज द वीडियो। जी प्यारे बच्चों, जब फ्लैश कार्ड्स आ गए और आपने डिस्कस कर लिया तो देखते हैं कि इन फ्लैश कार्ड्स में जो सबसे पहली तस्वीर है आपकी किताब में दी गई वो क्या है। ये तस्वीर है एक जग की। जग, ज जग, ज की मुकम्मल शक्ल और ज की इब्तिदाई शक्ल। ज जग, ज जग। अगली तस्वीर देखिए, जहाज। जी, ज की मुकम्मल शक्ल और ज की इब्तिदाई शक्ल और इससे बनता है जहाज। शाबाश। मेरे पास एक और तस्वीर है जलेबी की। ज जलेबी, ज जलेबी। और ये तस्वीर है ज जंगल की। ज जंगल की। तो टीचर्स, आज की जो आवाज़ है ज, इसके ऊपर बच्चों को आपने फोकस करवाना है। इसकी मुकम्मल शक्ल और इसकी इब्तिदाई शक्ल दोनों की पहचान बच्चों को होनी चाहिए। इसलिए आपने ये दोनों अशकाल बारी बारी स्क्रीन के ऊपर या बोर्ड के ऊपर लिख के दिखानी है ताकि इनको जब ये देखते ही नज़र आए तो ये इसकी आवाज़ बदला जल्दी से बता दें, जो कि है ज। ज, ज की मुकम्मल शक्ल, ज की इब्तिदाई शक्ल। टीचर्स, इसके बाद जो इनकी दरमियानी और आखिरी अशकाल हैं वो बाद में बच्चे अगली ग्रेड्स में पढ़ेंगे, लेकिन अभी इस एज और स्टेज पे इनको मुकम्मल शक्ल और इब्तिदाई शक्ल इसकी पहचान आपने करवानी है। इसलिए आप इस वीडियो को पॉज कर लीजिए। सैंड बॉक्स पे, बोर्ड पे, स्टिक की मदद से या चौक की मदद से, जहाँ भी आप इनसे लिखाई करवाना चाहें इसकी लिखाई करवा लें ताकि किताब में करने से पहले ज की आवाज़ की मुकम्मल और इब्तिदाई शक्ल दोनों को पहचान लें। तो पॉज करें वीडियो को। तो जी प्यारे बच्चों, जिन्होंने मार्कर से बोर्ड पे लिखा, जिन्होंने चौक से बोर्ड जो है वो फ्लोर पे लिखा, या अगर आपने अपनी कॉपीज के ऊपर लिखा या वाइट बोर्ड के ऊपर लिखा, शाबाश। आपने ज की मुकम्मल शक्ल और ज की इब्तिदाई शक्ल दोनों को आपने प्रैक्टिस किया है।
تو ابھی آپ کو نے جو ٹیچر کو جو پریکٹس کروائی ہے اس کا مقصد یہ تھا کہ جب آپ کتاب کے صفحے کے اوپر آئیں تو آپ ج کی مکمل شکل اور ابتدائی شکل دونوں کو لکھ سکیں. تو ٹیچرز اس ٹاسک کو کرنے کے لیے ان بچوں کو 5 منٹ دیجئے, یہ اپنے باکس میں رائٹنگ کر لیں, اینڈ دین وی ول بی بیک فار دا نیکسٹ ایکٹیویٹی. یس مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, آپ نے یہ کام کمپلیٹ کر لیا, شاباش. آپ نے جب سلو لکھائی کی تو آپ نے بہت اچھا لکھا ہوگا, ڈاٹس کو بہت اچھے طریقے سے جو ہے آپ نے ابتدائی شکل کا جو مکمل شکل ہے اس کا آپ نے استعمال کیا ہوگا. ٹیچرز اب ایک نوٹ یہاں پہ ڈیٹیل میں, بچوں کو بہت سارے الفاظ کی جو ارلی سٹیج پہ لرننگ ہے وہ سائٹ ووکیبلری کے تھرو کروائی جاتی ہے, سائٹ ورڈز کے تھرو کروائی جاتی ہے, جس کو ہم انگلش میں ہم سائٹ ورڈز کے طور پہ کہتے ہیں. سائٹ ورڈز اس لیے کہتے ہیں, ان کو ہم اردو میں کہتے ہیں بصری الفاظ یا بصری لفظ, جن کو بچے لکھا ہوا اتنی بار دیکھتے ہیں کہ ان کی لکھائی سے ان کے ذہن میں اس لفظ کا جو ہے وہ آواز بیٹھ جاتی ہے. تو آج جو ہم ابتدا کرے ہیں پہلے اردو کے بصری لفظ کی, وہ ہے یہ ہے. یہ جو لفظ اس باکس میں لکھا ہوا ہے اس کو آپ نے کسی فلیش کارڈ پہ لکھ کے کلاس روم میں ڈسپلے پہ لگانا ہے, اور اس کو آپ نے کلاس تک کیسے کمیونیکیٹ کرنا ہے اس کے لیے آپ کو انسٹرکشنز کتاب میں دی گئی ہیں. بصری الفاظ سے مراد وہ الفاظ ہیں جو پڑھائی اور بول چال کے دوران میں جملوں کے جوڑنے میں بار بار استعمال ہوتے ہیں. یہ الفاظ بچوں کی روزمرہ بول چال میں کثرت سے آتے ہیں. اس درجے میں ان الفاظ کے ہجے کر کے پڑھانا بچوں کے لیے نہایت مشکل ہے. یاد رہے کہ بصری الفاظ حروف کی آواز کی طرح مکمل صورت میں سکھائے اور پڑھائے جاتے ہیں تاکہ بچے ان کو بغیر ہجے کیے پڑھ کر جملے بول سکیں. تو آج کا جو ہمارا بصری لفظ ہے ٹیچرز وہ ہے. جی ہاں, تو جتنی دفعہ جب آپ اس کو استعمال کریں گے آپ نے اس فلیش کارڈ کی جو مدد سے اس کی طرف پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے بچوں کو, تاکہ وہ جب یہ لفظ سنے ہے, جیسے کہ یہ میری پینسل ہے, تو جب وہ ہے بولے تو فلیش کارڈ بھی آپ ان کو دکھائیں تاکہ وہ پہچان سکیں کہ جس لفظ کو وہ ادا کر رہے ہیں وہ لکھنے میں دیکھنے میں ایسا ہے. سو آج کا جو سبق تھا ڈیئر ٹیچرز, جو ہے انہوں نے پلے گروپ میں پڑھا تھا, کی مکمل شکل اور ابتدائی شکل کا آج ان کے ساتھ تعارف ہوا ہے. کل کے سبق میں ہم جو ہے اس کے ساتھ بننے والے اور الفاظ اور ان کے ارکان کے بارے میں بھی سبق سیکھیں گے. اس لیے آج آپ نے بچوں سے کہنا ہے کہ آج کی ووکیبلری جتنی بھی کلاس روم میں ڈسکس ہوئی ہے, لیسن پلان میں دی گئی ہے, اس کی مدد سے بچے اگر اپنی کوئی چھوٹی سی سٹوری بنا کے آپ کو سنانا چاہیں اپنے مختصر الفاظ میں اور بصری لفظ کا استعمال کرتے ہوئے, تو ان کی جو ہے وہ اسپیکنگ سکل بھی اردو کو لے کے بہتر ہوگی. تو آپ نے پیارے بچوں ایکٹیویٹی کے بعد گھر جا کے کیا کرنا ہے, کی چھوٹی شکل کی مشق کرنی ہے, جس کے لیے آپ کو ایک ورک شیٹ ڈسکرپشن باکس میں بھی دی گئی ہے, اور ایک رائٹنگ مکمل شکل کی پریکٹس بھی آپ کو لیسن پلان میں دی گئی ہے. تو ٹیچرز بچوں کو جو ہے وہ ورک شیٹس پرووائڈ کر دیجئے تاکہ وہ کمپلیٹ کر کے کلاس میں لے کے آئیں, اور کی مکمل شکل اور ابتدائی شکل انہوں نے لکھنی سیکھنی ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اگلے سبق تک کے لیے اللہ حافظ.